बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हर बला तुम्हारी, हर मुसीबत खत्म हो जाएगी इंशाल्लाह। आज का ये अमल जिसने 5 मिनट मुझे दे दिए, आगे ना की वीडियो, उसको अमल की इजाज़त है। मैं यहाँ पर एक छोटी सी आज आपको मालूमात देना चाहता हूँ, बड़ा ज़रूरी ये बताना चाहता हूँ। ये देखें, ये थंबनेल, मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ कि ये जो मैं वजीफ़ा बताऊँगा इंशाल्लाह हर बला तुमसे माफ़ी मांगेगी। मैं हजूर की हदीस भी एक शेयर करूंगा, आपने सिर्फ 5 मिनट मुझे देने हैं। अच्छा, ये देखें, मैं आपको एक थंबनेल दिखाना चाहता हूँ, ये चेक करें। ये पहले भी मैं आपके आगे शेयर कर चुका हूँ कि ये एक खातून है जो मेरे पास आई थी और ये कहती हैं कि मेरे पास जन्नाती ताकत है, जन्नाती, और जो वजीफ़ा करती हूँ या जिसको बताती हूँ कामयाब हो जाती हूँ। फिर इन्होंने बताया कि ये करोड़पति थी, फिर इन पर गुर्बत आई ऐसे मुकलात की वजह से, फिर दोबारा इनका हालात कैसे ठीक हुए। 3-4 मिनट की वीडियो है टोटल। ये लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है इसका, ये वीडियो आप चेक कर सकते हैं। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, अगर आप देखना चाहें तो देख लें। पहले भी मैं शेयर कर चुका हूँ, मसला नहीं है। तो ये जो मैं आज वजीफ़ा बताने लगा हूँ ना, ये यकम शबान यानी शुरू हो चुकी है और बड़ी बरकतों वाला महीना है। और जो बंदा, ऐसे लोग जो जिंदगी में तरस गए हैं कि हमारे पास फलां चीज होती या हमारे पास वो होता, जो ये होता, मेरी बात समझ गए ना, ये न थी हमारी किस्मत, जी है ना। तो बात करने का मतलब है कि अगर ये होता, वो होता, अगर वो बंदा एक एक रुपए के लिए तरस गया है, तो मैं एक ऐसा अमल और एक ऐसा सिस्टम और एक ऐसा चीज बताने लगा हूं, इंशाल्लाह ताला मुसीबतें, बलाएं, ये दो चीजें हैं ना जो जिंदगी में, बला क्या है, हर वो चीज जो हमारी जिंदगी को कालख में बदल दे, काला कर दे, है जी। और मुसीबत, कारोबार ना होना, सेहत की खराबी, कई बार औलाद ना होना, कई बार औलाद का बिगड़ जाना, कई बार घर में लड़ाई झगड़े, कई बार दुश्मनियां, और कई बार मुसीबत, हादसात, अल्लाह माफ़ करे, ये मुसीबतें और बलाएं इसको कहा जाता है। और इसको टालने के लिए एक बहुत मुजर्रब अमल बताऊंगा, और ये मेरा भी, मैं भी ये अमल करता हूँ। यानी अमल तो मैं सारे ही करता हूँ, जो मैं बताता हूँ वो किए होते हैं, लेकिन एक कुछ अमल ऐसे होते हैं जो जिन पर मैं करबंद होता हूँ, यानी रोज़ाना की बुनियाद पर वो किए जा रहे हैं, चाहे वो 5 वक़्त हो या 1 वक़्त हो, करता ज़रूर हूँ। तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आपकी गैबी मदद करेगा, और फिर आप इसका जीता जागता सबूत देखोगे। मैंने एक बंदे को ये अमल बताया, तो यानी बताया ना, जब ये अमल किया करो, कहने लगा भाई ये अमल करते हुए मुझे 35 साल हो गए, है जी। अगर वो मिसाल के तौर पर वो बंदा 55 साल का था, तो मतलब है जब 20 साल का था तो शुरू किया। कहने लगा कि मैंने कहा कोई फ़ायदा हुआ? कहने लगा फ़ायदा, अल्लाह की अताएं हैं। और वैसे भी जब हम अल्लाह के आगे अपना आप पेश कर देते हैं ना कि अल्लाह तू ही सब कुछ है, या तू अगर चाहेगा तो होगा, या तू जो चाहता है वो होता है, तो वो बंदा कभी, उसका ये नाक है ना, लोगों के आगे रगड़ा नहीं जाता, याद रखना। तो कहता है कि जो चीज़ मैं मांगता हूँ अल्लाह ताला पूरी फरमाता है। और ये बात करते हुए कि जो चीज़ मांगता हूँ अल्लाह पूरी फरमाता है, एक मशवरा दूंगा आपको। वजीफा मैं बताता हूँ वो तो है, लेकिन एक मशवरा दूंगा, फिर मैं बाद में भूल जाऊं, पता नहीं, इसलिए बताता हूं कि ये जो अस्तगफिरुल्लाह किस किस को आता है, जिसको आता है ना वो या अल्लाह मदद लिख दे, या बेहतर है कि अस्तगफिरुल्लाह ही लिख दे, और ये लिख दे कि जी मुझे आता है, कमेंट में लाजमी बताएं। अच्छा, इस्तगफार अस्तगफिरुल्लाह कह दिया करो। जिसने भी ये आदत बनाई ना, कभी नाकाम नहीं हुआ। तो आज जो मैं आपको वजीफा बताने आया हूं ना, वो वजीफा बताता हूँ। गुजारिश है, एक लाइक इस वीडियो को लाजमी करें ताकि ये वीडियो फैले, इस वीडियो को शेयर भी करें ताकि वीडियो फैल जाए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब करना चाहें तो कर लें, और बेल नोटिफिकेशन दबाएं। कमेंट ज़रूर किया करो भाई, मेरी बहन, कमेंट ज़रूर किया करो, और कमेंट में मुझे बताओ कि क्या आप वाकई अस्तगफिरुल्लाह पढ़ने को पसंद करोगे। और इंशाल्लाह कई लोग हो सकता है ऐसा भी कमेंट करें, हम पढ़ते हैं और हमें अल्लाह ने बहुत अता की है, हो सकता है वो बंदा अगर कोई सुने तो अब मैं आपको अमल बताता हूँ। वीडियो शेयर भी लाजमी कीजिएगा और एक कमेंट कर दीजिएगा। ये एक बार फिर देख लें कि ये खातून जो है, ये इनका नाम है जिन्नात वाली खाला। ये मेरे पास आई थी और इन्होंने जनाब एक वजीफ़ा बताया यहाँ पर हमारे चैनल पर, और इस चैनल पर जब ये वजीफ़ा इन्होंने बताया तो ये लिंक मैंने
اسی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دے دیا ہے، جائیں چیک کریں، انشاءاللہ تعالی آپ دیکھو گے کہ اللہ نے آپ پر کرم کر دیا ہے۔ میں کہتا ہوں جی آپ حیران رہ جاؤ گے، پہلے بھی میں نے شیئر کیا ہے، ایک بار پھر لوگوں کے بہت اصرار پر میں شیئر کر رہا ہوں۔ اچھا ایک میں عمل اب جو بتانے ہیں وہ عمل سنیں، مصیبت اور بلا ٹالنے کی دعا، میں یہ آپ کو بتاتا ہوں۔ ایک حدیث 3 لائنوں کی میری سن لیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس بندے کو اللہ نے مال دیا، اب یہاں پر یہ سوال ہے، حدیث کی 2 لائنیں سنیں پھر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جس بندے کو اللہ نے مال دیا، اولاد دی، گھر بار دیے، جی گھر بار کے متعلق کوئی انعام، بھائی کوئی بھی انعام اللہ نے دیا، اولاد ہے، پیسہ ہے، گھر بار ہے، کاروبار ہے، تو اس کو چاہیے کہ یہ دعا ہر وقت پڑھتا رہا کرے، یا جب بھی ان چیزوں پر نظر پڑے پڑھتا رہا کرے، تو انشاءاللہ تعالی جو نعمتیں تمہیں ملی ہیں نا، وہ موت ہی ان نعمتوں کو آپ سے جدا کرے گی۔ تو موت تو جب آنی ہے سب کو آنی ہے، یعنی ویسے آپ کی انشاءاللہ وہ نعمتیں ختم نہیں ہوں گی۔ اور وہ دعا کون سی ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں، انشاءاللہ تعالی آپ دیکھو گے کہ رب کائنات نے آپ کی پریشانی دور کر دی۔ لیکن ایک بات آپ کو بتاؤں، ایک بندہ ہے وہ کہے یار میرے پاس تو کچھ نہیں ہے، میرے پاس گھر نہیں ہے، کاروبار نہیں ہے، تو اس کا حل یہ ہے کہ یہ جو دعا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ میرے پاس موبائل پر لکھی ہے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یہ دعا دیکھ لیں، چیک کریں ذرا، یہ ہو سکتا ہے آپ کو یہاں پر یہ دیکھیں، اگر آپ سکرین شاٹ لینا چاہیں تو لے لیں، اور یہ دعا آپ نے کمنٹ میں مجھے بتا دینی ہے کیا ہے، تاکہ میں سمجھ سکوں کہ آپ کو یہ دعا مل چکی ہے کہ نہیں۔ اچھا یہ دعا ہے ماشاء اللہ ہے جی، ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، اور اس کا ترجمہ ہے کہ جو اللہ نے چاہا وہی ملا، اور نیکی کرنے کی توفیق اللہ ہی کی طرف سے عطا ہوئی۔ جو بندہ، اب بندہ کہے یار میرے پاس تو مکان ہی نہیں ہے، گھر نہیں ہے، دکان نہیں ہے، میرے پاس فلاں نہیں ہے، تو میں کیسے پڑھوں یہ دعا؟ نہیں بھائی، اگر تم مثال کے طور باہر دہی لینے کے جاتے ہو، انڈے لینے جاتے ہو، تم عادت بناؤ، ایک بار اس کو عادت بنا کے دیکھو، ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، اتنی بڑی دعا ہے کہ اگر کوئی بندہ، میں یہاں پر اب اس کا ایک علیحدہ ٹاپک بنتا ہے، ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، اگر کوئی بندہ گھر کے باہر لکھوا لینا ہے جی، اس گھر میں کبھی غربت داخل نہیں ہوتی، یہ تجربہ ہے میرا، اس پر میرے ویڈیو بھی موجود ہیں، اور ایک ویڈیو جلد میں بنانے والا ہوں، انشاءاللہ آپ دیکھو گے کہ رب کائنات آپ کے دکھ دھو دے گا۔ جب بھی کوئی چیز خریدو دیکھو، اگر تمہارے پاس کمپیوٹر ہے، موبائل ہے، دیکھو ہائے اللہ ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، کیا پڑھنا ہے آپ نے؟ ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، یہاں پر پتہ نہیں، یہاں پر آپ کو صحیح نظر آ رہا ہے، ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، اس کو پڑھیں انشاءاللہ آپ دیکھو گے۔ اور ہاں یہ جو شعبان کا مہینہ ہے نا 2026، اس میں آپ نے ہر نماز کے بعد یہ جو دعا ہے 41 دفعہ 41 ٹائم 41 دفعہ لازمی پڑھنی ہے، یہ نیت کر کے کہ مولا، یعنی اس کا جو ترجمہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ اے پروردگار عالم، اے مالک کائنات، جو تو نے چاہا وہی ملا، اور مولا ہمارے دل میں نیت رکھیں گے نا، کہنا تو نہیں ہے نا، اس کا مطلب ہے جو تو نے چاہا وہی ملا ہے، یا اللہ ہم پر بہت رحمت کر، یہ شعبان کے مہینے کا خاص وظیفہ ہے، اور نیکی کرنے کی توفیق نہیں مگر اللہ کی طرف سے ہی عطا ہوتی ہے۔ تو یہ 41 مرتبہ ہر نماز کے بعد پڑھیں، ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، ایک بار پھر دیکھ لیں، یہ چیک کر لیں، اور اس کو بعد یعنی کوئی بھی چیز ایسی دیکھیں جس پر آپ کو ہلکا سا محسوس ہوگا اللہ نے عطا کی ہے، فوراً پڑھ لیا کریں، انشاءاللہ موت ہی ہوگی جو وہ آپ کو اس چیز سے جدا کرے گی، ورنہ زندگی میں انشاءاللہ کمی نہیں آئے گی۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔